अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दुरूद व सलाम ऐसा पाकीज़ा अमल है जो इंसान के तन मन की तमाम आराइशों को, आलूदगियों को पाक साफ़ कर देता है। हज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि क़यामत के रोज़ मुझसे सबसे ज़्यादा करीब वो लोग होंगे जो मुझ पर कसरत से दुरूद पढ़ते होंगे। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हम सब को कसरत के साथ दुरूद पाक पढ़ने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए, आमीन। दुरूद खिज़री पढ़ने की बहुत बरकतें हैं। बेशुमार औलिया इकराम ने, अहले तरीक़त ने, अहले मार्फत ने, अहले सलूक ने दुरूद खिज़री को कसरत से पढ़ा है और अपने मुरीदीन, अपने चाहने वालों को, अपने शागिर्दों को भी दुरूद खिज़री कसरत से पढ़ने का कहा। बेशुमार ऐसे लोग हैं इस रूहानी सफ़र में जिनसे मेरी मुलाकात हुई और उन्होंने बताया कि उनका रूहानी सफ़र जो इंतहाई दुश्वार हो चुका था और इस सफ़र के अंदर उन्हें कामयाबी नहीं मिल रही थी, मगर जब उन्होंने दुरूद खिज़री को पढ़ना शुरू किया और कसरत से पढ़ा, अल्लाह से मदद मांगी, तो दुश्वारियाँ ख़त्म हो गईं, रूहानी सफ़र आसान हो गया। बुज़ुर्गों ने फरमाया है कि जो शख्स दुरूद खिज़री को कसरत से पढ़ता है उसे हज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम की ज़ियारत नसीब होती है। दुरूद खिज़री हज़रत ख़िज़र अलैहिस्सलाम से मंसूब है। दुरूद खिज़री पढ़ने की बहुत बरकतें हैं। आज मैं आपको दुरूद खिज़री पढ़ने का एक तरीका भी बताऊंगा जो मुझ तक बुज़ुर्गों से पहुंचा है। वैसे मैं पहले भी दुरूद खिज़री पढ़ने के बाद हमने मुराक़बा किस तरह से करना है, इस पर मैं अपनी वीडियोस को अपलोड कर चुका हूं और आज भी मैं एक तरीका बताऊंगा, कुछ फ़ायदों का भी तस्करा करूंगा। दुरूद खिज़री पढ़ने की बरकत से रिस्क में कुशादगी होती है। वो लोग जिन्हें फ़ाइनेंशियल प्रॉब्लम है या काम के हवाले से वो परेशान रहते हैं, उन्हें चाहिए कि वो दुरूद खिज़री पढ़ा करें और पढ़ने के बाद फिर दुआ किया करें। अक्सर व बेशतर हमारी ज़िंदगी में ऐसे मसाइल आ जाते हैं, ऐसी प्रॉब्लम आ जाती है जिनके सलूशन हमें नहीं मिल रहे होते, जिन परेशानियों से निकलने का रास्ता हमें नहीं मिल रहा होता। इंसान परेशान हो जाता है, उसका स्ट्रेस लेवल बढ़ जाता है। ऐसे मौके पर हमें अल्लाह पर यकीन रखना चाहिए, दुआ करनी चाहिए और कोशिशें करते रहना चाहिए। यानी हमने कोशिश भी करनी है और इसके साथ साथ आप दुरूद खिज़री भी पढ़ें, तो आप देखेंगे कि आपकी मुश्किलात दूर होंगी, परेशानियां ख़त्म होंगी, रास्ते कुशादा हो जाएंगे, करम ही करम और अता ही अता का मामला हो जाएगा। एक ख़ातून थी, वो बहुत ज़्यादा परेशान रहा करती थी और उनकी ज़िंदगी में ऐसी सिचुएशन थी कि एक परेशानी के बाद उनको दूसरी परेशानी आ जाती थी, एक प्रॉब्लम के बाद उनको दूसरी प्रॉब्लम आ जाती थी, बहुत परेशान रहा करती थी। उन्होंने अपने बारे में ख़ुद मुझे बताया कि मैंने फिर आपकी एक वीडियो देखी जिसमें आपने दुरूद खिज़री पढ़ने के बारे में बताया था, इसके फ़ायदे के बारे में बताया था। तो मैंने दुरूद खिज़री को रोज़ाना 500 मरतबा पढ़ना शुरू कर दिया और इससे ज़्यादा भी मैं पढ़ा करती थी। ये उनके अल्फाज हैं। और फिर उन्होंने कहा कि दुरूद खिज़री पढ़ने की बरकत से ऐसे मेरे मसले हल होना शुरू हुए, ऐसे मेरे रास्ते बनना शुरू हुए, मेरे रास्ते कुशादा होना शुरू हो गए। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का करम हो गया। बहुत सारे लोग रूहानी सफ़र में चल रहे हैं, रूहानियत को हासिल कर रहे हैं, रूहानी दुनिया में दाखिल होने की कोशिश करते हैं, दुआएं करते हैं, रियाज़तें करते हैं, मगर उन्हें नाकामी मिल रही है, वो कामयाब नहीं हो पा रहे हैं। तो उन्हें चाहिए कि जब वो अपना मुराक़बा करा करें, मेडिटेशन किया करें, तो उससे पहले दुरूद खिज़री को पढ़ा करें। तो आप देखेंगे कि आपके रास्ते आसान होंगे, रूहानियत में भी इजाफ़ा होगा, रूहानी सफ़र भी आसान होगा। हमारे एक स्टूडेंट हैं जो काफ़ी अरसे से मुझसे मुंसलिक हैं, उनके साथ एक प्रॉब्लम हो गई थी कि जब वो मुराक़बा किया करते थे, मेडिटेशन किया करते थे, तो उन पर इसरार खुलना शुरू हुए कुछ अरसे बाद। फिर उन्होंने क्या किया, उनसे क्या गलती हुई कि उन्होंने अपनी रूहानी कैफ़ियत को बयान करना शुरू कर दिया लोगों में। ये अक्सर व बेशतर लोग गलतियाँ कर देते हैं। हर किसी के सामने रूहानी कैफ़ियत का इजहार नहीं किया जाता, लेकिन उन्होंने बयान करना शुरू कर दी। तो क्या हुआ कि मुराक़बे में जो कुछ भी उन्हें दिखाया जाता था, जो भी उनका रूहानी असर था, जो भी उनकी रूहानी कैफ़ियत थी, वो छिनना शुरू हो गई, ख़त्म होना शुरू हो गई और एक अरसे दराज तक वो परेशान रहे।
پھر جب وہ مجھ سے منسلک ہوئے تو پھر میں نے انہیں ایک مراقبہ بتایا، ایک مراقبے کا طریقہ بتایا اور درود خضری پڑھنے کا بتایا۔ اور جب انہوں نے درود خضری کو کثرت سے پڑھا اور پھر دوبارہ سے کوششیں شروع کیں، دوبارہ سے مراقبات شروع کیے، اپنے روحانی سفر کو دوبارہ سے انہوں نے سٹارٹ کیا، تو ان کے معاملات بہتر ہونے لگے درود خضری پڑھنے کی برکت سے۔ بے شمار لوگ ہیں جو درود خضری کو کثرت سے پڑھتے ہیں، اپنے بارے میں بتایا، اپنی روحانی کیفیات کے بارے میں بتایا کہ درود خضری پڑھنے کی برکت سے کیسے ان کی روحانی کیفیات بدلی ہیں، کیسے انہیں کامیابیاں ملی ہیں، کیسے ان کی دنیاوی مشکلات بھی آسان ہوئی ہیں۔ انشاءاللہ تعالیٰ کبھی زندگی رہی تو میں ان کے واقعات کو بھی بیان کروں گا۔ ایک صاحب ہیں، انہوں نے اپنے بارے میں بتایا ہے کہ جب سے میں درود خضری کو کثرت سے پڑھ رہا ہوں، کرم ہی کرم اور عطا ہی عطا کا معاملہ ہو رہا ہے۔ اور وہ بتاتے ہیں کہ جب سے میں کثرت سے درود خضری پڑھ رہا ہوں تو مجھ پر سچے خوابوں کا سلسلہ کھل رہا ہے، مجھے آگاہی ملنا شروع ہو گئی ہے۔ بزرگوں نے فرمایا ہے کہ جب بھی کسی آپ مشکل میں پھنس جائیں، کسی پرابلم میں پھنس جائیں، کسی پریشانی میں پھنس جائیں تو درود پاک کو کثرت سے پڑھیں اور دعا کریں۔ ویسے مجھے بزرگوں نے درود خضری پڑھنے کے بے شمار طریقے تعلیم و تلقین کیے اور میں بتاتا بھی ہوں۔ آج میں آپ کو ایک طریقہ بتا رہا ہوں، انشاءاللہ تعالیٰ اس سے آپ کو بہت فائدہ ہوگا کہ ہمیں کثرت کے ساتھ درود پاک پڑھنا چاہیے، استغفار کرنا چاہیے اور یہ دعا کرنی چاہیے کہ اللہ رب العزت ہمیں توفیق عطا فرمائے کہ ہم زیادہ سے زیادہ درود پاک پڑھنے والے بن جائیں، کثرت کے ساتھ درود پاک پڑھنے والے بن جائیں۔ اللہ ہمیں توفیق عطا فرمائے۔ تو ہمیں زیادہ سے زیادہ درود پاک پڑھنا ہے۔ اور درود خضری پڑھنے کا ایک طریقہ یہ ہے کہ عشاء کی نماز کے بعد پاک صاف لباس اختیار کریں، جسم پر عطر لگائیں اور پھر جس طرح سے ہم مراقبہ کرتے ہیں اس طرح سے مراقبہ کریں۔ تصور کریں کہ آپ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے روضے مبارک پر موجود ہیں۔ اس تصور کے ساتھ درود خضری کو پڑھیں کہ آپ روضہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر موجود ہیں اور وہاں بیٹھ کر درود خضری پڑھ رہے ہیں اور اسی ترتیب سے درود خضری کو پڑھتے رہیں۔ اکثر و بیشتر لوگ یہ پوچھتے ہیں کہ کس تعداد میں پڑھیں، تو درود پاک تو ہمیں زیادہ سے زیادہ پڑھنا ہے، کم از کم 313 مرتبہ کی تعداد کو پڑھیں، کم از کم۔ اچھا، یہ جو آپ نے مراقبہ کرنا ہے جو میں نے بتایا ہے، اس کا طریقہ کار یہ ہوگا کہ آپ نے ایک اندازہ لگانا ہے ٹائم کا اپنے حساب سے کہ میں 313 مرتبہ اگر درود خضری پڑھتا ہوں تو مجھے کتنا ٹائم لگتا ہے، تو اتنی دیر آپ نے مراقبے میں درود خضری کو پڑھنا ہے اور پڑھنے کے بعد پھر دعا کرنی ہے اپنے مقصد کے لیے۔ اور جب آپ اس طرح سے مراقبہ کریں گے، اس طرح سے آپ درود خضری پڑھیں گے تو آپ کو بہت فائدہ ہوگا، جس کا اظہار آپ خود کریے گا۔ بزرگوں نے فرمایا ہے کہ جو انسان یہ چاہتا ہے کہ اسے روحانی مقام کی سیر حاصل ہو، روحانی دنیا اس پر منکشف ہو جائے، روحانی اسرار اس پر کھلیں، اسے چاہیے کہ درود پاک کو کثرت سے پڑھیں اور درود خضری کو ادب کے ساتھ، محبت کے ساتھ، پاکیزگی کے ساتھ پڑھیں۔ بزرگوں نے فرمایا ہے کہ جو شخص درود خضری کو کثرت سے پڑھتا ہے اس کی روحانی تربیت بھی شروع ہو جاتی ہے، اسے روحانی ترقی نصیب ہوتی ہے۔ تو زندگی میں آپ کسی بھی مشکل میں ہیں، زندگی میں آپ کسی بھی پریشانی میں ہیں، کسی بھی طرح کی سچویشن میں ہیں، یا آپ روحانی سفر میں ہیں، یا آپ میڈیٹیشن کرتے ہیں، مراقبہ کرتے ہیں، یا آپ راہ روحانیت میں چل رہے ہیں، روحانی سفر میں چل رہے ہیں، درود خضری کو پڑھنے کا معمول بنائیں، درود خضری کثرت سے پڑھیں اور دعا کریں۔ اللہ رب العزت ہم سب کو کثرت کے ساتھ درود پاک پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ اب میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔